इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। लेडीज एंड जेंटलमैन, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर समीना हक है और मैं एक कंसल्टेंट गायनेकोलॉजिस्ट एंड ऑब्स्टेट्रिशियन के साथ साथ एक इनफर्टिलिटी एक्सपर्ट हूँ। यानी कि वो जोड़े जो औलाद की नेमत से महरूम होते हैं, मैं उन्हें अल्लाह की मर्जी से कुछ फैसिलिटेट करते हैं, हम उनका इलाज करती हूँ ताकि वो औलाद जैसी नेमत से महरूम ना रहें। इनफर्टिलिटी एक्सपर्ट के होने के साथ साथ मैं एक लेप्रोस्कोपिक सर्जन भी हूँ और जितनी भी एडिजियोलाइसिस वगैरह या कोई और प्रॉब्लम्स या ट्यूमर्स या इंट्रायूट्राइन या पेल्विक में कोई ट्यूमर्स वगैरह हैं जो अनमैरिड बच्चियों में भी होते हैं, मैरिड औरतों को प्रेग्नेंट नहीं होने देते, या डिलीवरीज के बाद जो ज़्यादा उम्र की औरतों में प्रॉब्लम्स होते हैं, उनकी लेप्रोस्कोपिक सर्जरी भी करती हूँ। मेरी ट्रेनिंग 2-3 बड़े अच्छे बड़े मशहूर हॉस्पिटल से हुई है। मैंने अपनी ग्रेजुएशन फातिमा जना मेडिकल यूनिवर्सिटी से की थी। उसके बाद मैंने अपनी फेलोशिप गायनी और ऑब्स्टेट्रिक्स में कॉलेज ऑफ फिजिशियन एंड सर्जन्स ऑफ पाकिस्तान से की। इसके बाद मैं नेशनल यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल सिंगापुर में गई और वहाँ मैंने टेस्ट ट्यूब बेबी की तरबियत हासिल की, जिसमें कि मैंने हैंड्स ऑन इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म कहते हैं वो उसकी ट्रेनिंग ली। और फिर मैंने जो लेप्रोस्कोपिक और हिस्टेरोस्कोपिक सर्जरी है, एंडोस्कोपिक सर्जरी इसको कहते हैं, जो छोटे से सुराख से कैमरे के साथ की जाती है, उसकी ट्रेनिंग मैंने कायरो यूनिवर्सिटी से ली। बहुत मशहूर सर्जन हैं, उनके अंडर ट्रेनिंग मैं थी वहाँ पे और मैंने ये सारी सर्जिकल ट्रेनिंग आज से काफ़ी साल पहले ली थी और अब मैं बेशुमार सैकड़ों मरीजों की ट्रीटमेंट कर चुकी हूँ और बड़े अच्छे नताइज के साथ। बहुत एक्सीलेंट सर्जरी होती है क्योंकि एक चीरा बड़ा चीरा नहीं दिया जाता और एंडोस्कोपिकली हम हर चीज का ट्रीटमेंट कर सकते हैं। आज की इस सेशन में मुझसे जो कहा गया वो ये था कि टेस्ट ट्यूब बेबी और इंट्रायूट्राइन इंसेमिनेशन जो एक तरीके हैं आर्टिफिशियल रिप्रोडक्शन के, उनके बारे में मैं कुछ बताऊं। बहुत से लोगों को मिसअंडरस्टैंडिंग है, ये गलत फहमी है कि टेस्ट ट्यूब बेबी कोई ऐसा बेबी है जो ट्यूबों में मिलता है और वो बाहर के मुल्कों से, शायद अमेरिका से कोई ट्यूब आती है और उसके अंदर एक बेबी नुमा चीज होती है और वो बच्चेदानी में रख दी जाती है और फिर बच्चा जो है वो पलना शुरू हो जाता है। ऐसा कुछ भी नहीं है, ये बच्चे कहीं से मिलते नहीं हैं, हम ये लेबोरेटरी में बनाते हैं। जैसे कि नेचुरली ओवरी में से एक अंडा निकलता है, ट्यूब उसको उठाती है और फिर मर्द के जरासीम से वो मिलके एक बीज बनता है ट्यूब के अंदर और फिर वहां से वो बच्चेदानी के अंदर जाके अपनी जड़ें बना के तो वहां पे पलना शुरू हो जाता है। अब अगर किसी वजह से ट्यूब्स बंद हैं और मेल जर्म और औरत के एग का मिलाप नहीं हो सकता, तो उसका और कोई तरीका नहीं है कि हम लैब में अपनी लेबोरेटरी में वैसे हालात पैदा करते हैं जो औरत के पेट के अंदर के हालात हैं और हम मर्द का जरासीम अंडे में दाखिल करके उसको बेहतरीन मशीनें हैं जिनके अंदर हम रखते हैं जो उसको वही माहौल देती हैं जो कि एक औरत के पेट में है, और हम 2-3 दिन के बाद देखते हैं कि वहां पे वो बीज बनना शुरू हो गया है। यहां तक साइंस कर सकती है। फिर हम ये बीज उठा के रहम में, यूट्रस में नीचे से रख दिया जाता है, बारीक सा पाइपेट में उसको फिल कर लेते हैं क्योंकि ये बीज बिल्कुल नुक्ते के बराबर होते हैं, इंसानी आंख से नजर नहीं आते, माइक्रोस्कोप में नजर आते हैं। तो हम ये तकरीबन 12 सेल स्टेज या उसके आगे एक ट्रोफोब्लास्ट स्टेज होती है, हम उसके ऊपर जब वो पहुंच जाता है लैब में, यानी 3-4 दिन के बाद हम उसको माँ के रहम में रख देते हैं और फिर वो वहां नॉर्मल तरीके से वो जड़ें बनाता है और नॉर्मल जैसे आम प्रेगनेंसीज होती हैं उसी तरह की माँ के पेट में, रहम में वो बच्चा परवरिश पाता है। उसके बाद उसको बेशक नॉर्मल डिपेंड करता है कि एक आम प्रेग्नेंट औरत की तरह उसकी डिलीवरी मुमकिन होती है। तो ये मेजर मिसअंडरस्टैंडिंग जो है ये दूर कर ली जाए
کہ ٹیسٹ ٹیوب بیبی جو ہے وہ کہیں ٹیوب میں سے بچہ نہیں آتا، یہ صرف ماں اور باپ کے جرثوموں سے ملایا گیا بنایا گیا ایک بیج ہوتا ہے جس کو ہم ماں کے رحم میں رکھ دیتے ہیں۔ اب ٹیسٹ ٹیوب بیبی کرنے کی ضرورت کیوں پیش آتی ہے؟ جیسے میں نے پہلے کہا کہ اگر عورت کی ٹیوبیں بند ہیں اور نہ ایگ آ سکتا ہے نہ جرم اس میں سے گزر سکتا ہے، اور ہمارے ملک میں ٹی بی ایک ایسا مرض ہے جو ٹیوبوں کے لیے خاص افینٹی رکھتا ہے، یعنی جو ٹی بی کا جراثیم ہے اس کو سب سے زیادہ جسم میں ٹیوبیں پسند ہیں، اور وہ وہاں جا کے رہتا ہے، وہاں جا کے ایک بیسمنٹ میمبرین ہوتی ہے، وہاں جا کے یہ بیٹھ جاتا ہے، اور ٹیوبوں کے اندر جو بال نما چیز ہوتی ہے جو ایگ کو اور میاں کے جرم کو پروپیل کر کے آگے پیچھے لے کے جاتے ہیں، ان کا ڈیفیکٹ کر دیتا ہے اور یہ ٹیوبیں ناکارہ ہو جاتی ہیں۔ زیادہ تر ٹیوبرکلوسس سے اور بھی بہت سے ریزنز ہیں، جیسے کسی نے بچے بند کرانے کے لیے بند کرا دی، یا اور اس کے بعد بچوں بند ہیں ان کے کھولنے کا بھی آپریشن ہم کرتے ہیں، لیکن زیادہ تر پیشنٹ آتے ہیں کہ جی ہم ٹیوبوں کا آپریشن نہیں کراتے، ہمارا ٹیسٹ ٹیوب بھی کرتے ہیں۔ مین انڈیکیشنز عورت کے اندر بھی ہیں کہ ہم کیوں کرنا چاہتے ہیں، لیکن آج کل مردانہ بانجھ پن بہت عام ہو گیا ہے۔ میل انفرٹیلٹی آج سے کوئی 40 سال پہلے 35-40 سال پہلے ہمارے سننے میں نہیں آتی تھی، یعنی ہمیں بہت کم 5 سے 10% کپلز میں ہمیں کبھی ایسی رپورٹ آتی تھی کہ مرد کے جراثیم کم نہیں ہے۔ اب اوورویلمنگ سچویشن ہے، یعنی اگر 100 کپل ہمارے پاس 1 سال کے بعد آتے ہیں شادی کے کہ جی پریگنینسی نہیں ہو رہی، تو ان میں سے 60% کاز مرد کی نکلتی ہے، اور یہ ایک بہت لمحہ فکریہ ہے کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے۔ اس کے اوپر بڑی ریسرچ ہوئی ہے اور اس میں پتا چلا کہ جو لائف سٹائل ہے ہمارا وہ عورت کے انڈے بھی بہت جلدی کم کر رہا ہے اور مرد کے جراثیم بھی بہت جلدی ڈسٹروائے ہو رہے ہیں۔ جیسے عام فہم بات ہے کہ آج کل جو پلانٹس ہیں ٹریز ہیں ان کے اوپر پھل بھی کم آ رہا ہے، اسی طرح شاید یہ جو انسانی ریس ہے اس کے بھی پھل جو ہیں یا بیج جو ہیں وہ کم سے کم ہوتے جا رہے ہیں۔ ایک بات سمجھنے کی بہت ضروری ہے اور وہ یہ ہے کہ عورت کے جو ایگز ہیں وہ اووریز میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اس وقت ڈال کے بھیجتے ہیں جب بچی اس دنیا میں آتی ہے، یعنی جب بچی ماں کے پیٹ میں 5 یا 6 ماہ کی ہے تو وہ انڈے تیار ہو جاتے ہیں، اور وہ ان انڈوں کی عمر اس بچی کی عمر سے تقریباً 4 ماہ زیادہ ہوتی ہے، کیونکہ وہ ماں کے پیٹ میں جب ابھی وہ بچی 4 یا 5 ماہ کی ہے تب وہ بن جاتے ہیں، اور جتنی اس کی قسمت میں انڈے ہیں جتنے ہیں وہ ڈال دیے جاتے ہیں۔ عورت کے نئے انڈے نہیں بن سکتے۔ اب وقت کے ساتھ کیا ہوتا ہے کہ جب بچی 12-13 سال کی ہے تو یہ انڈے دانیاں انڈا گرانا شروع ہوتی ہیں۔ انڈا مہینے میں ایک دفعہ ایک اووری میں سے اس کی سطح کو پھاڑ کے باہر گرتا ہے پیٹ میں، اور پھر ٹیوب اس کو ڈھونڈ کے اپنے اندر کھینچ لیتی ہے۔ اگلے مہینے وہ دوسری اووری میں سے نکلے گا، اور اس طرح آہستہ آہستہ یہ اووریز خالی ہوتی چلی جاتی ہیں۔ ایوری منتھ ایگ ریلیز ہو کے ایک تو کم ہو جاتے ہیں انڈے، اور وقت کے ساتھ ساتھ ان کی کوالٹی بھی خراب ہوتی جاتی ہے۔ جیسے ایک بچی جو 20-22 سال کی ہے اس کے ایگز بہت فریش ہیں اور زیادہ مقدار میں بھی ہیں، لیکن جیسے ہی ایج پہنچتی ہے 30 تک، یعنی اگر ایک 25 سالہ بچی ہے تو اس کے آلموسٹ 85% انڈے تازے ہوں گے۔ 20 سے 25 سال میں یہ رینج ہے، 25 اور 30 کے بیچ میں 60% ایگز جو ہیں وہ بہت اچھے ہوں گے، اور باقی 40% جو ہیں وہ شاید اس قابل نہیں ہوں گے کہ پریگنینسی ہو سکے۔ آفٹر 30 اور 35 سال کی عمر کے بیچ میں آلموسٹ کے ریشیو 50-50 ہو جاتی ہے، لیکن 35 سال کی عمر کے بعد ایک دم ڈکلائن آتا ہے اور تقریباً 30% انڈے تازے رہ جاتے ہیں، اور 70% جو ہیں وہ اس قابل نہیں رہتے کہ پریگنینسی کر سکیں۔ تو اس لیے جو آئیڈیل ٹائم ہے پریگننٹ ہونے کا وہ ہے 22 سال سے لے کے 34 سال، یا 22 اور 32 سال کے بیچ میں آئیڈیل ٹائم ہے اپنی فیملی کمپلیٹ کرنے کے لیے۔ اس میں ہیلدی بچے بھی پیدا ہوں گے، کیونکہ 30-35 سال کی عمر کے بعد
इन अंडों में कंजेनिटल एनोमलीज भी बननी शुरू हो जाती हैं और एबनॉर्मल बच्चों का रेशियो ज्यादा होना शुरू हो जाता है।